जानकारी नहीं होगी, पैसा बर्बाद हो जाएगा, पैसा तबाह हो जाएगा। आप जानते हैं पैसा कितनी मेहनत से कमाया जाता है, पैसा कितनी मेहनत से इकट्ठा किया जाता है। पैसे की कीमत अगर पूछनी है तो उस बाप से पूछो, अल्लाह अकबर, जो दिन में भी परेशान रहता है और रात को भी मेहनत करता है, जो रिक्शा खींच करके अल्लाह अकबर पैसा इकट्ठा करता है। माँ तो घर के आंगन में बैठी रहती है, एक बाप है जो पैसे की खातिर विदेश गया, अल्लाह अकबर अपनी मेहनत और मशक्कत को निचोड़ के सैलरी पे सैलरी कमाता रहा। एक बाप है अल्लाह अकबर जो धूप में जलता रहा, एक बाप है अपनी हथेली पे जान रख कर के गाड़ी को ड्राइव करता रहा। अल्लाह अकबर कभी देखो बिजनौर है तो कभी अल्लाह अकबर बंगाल की खाड़ियों में है, कभी कश्मीर की वादियों में है। अल्लाह अकबर कबीर अपनी जान को हथेली पे रख कर के वो पैसा इकट्ठा करता है, सुबह को निकलता है, अल्लाह के भरोसे पे चला जाता है। अजीजान मिल्लत इस्लामिया, तो पैसे की कदर आप उससे मालूम करो। अजीजान मिल्लत इस्लामिया, अर्ज करना चाहता हूँ, आप अपने बच्चों को पहले काम सिखाते हो, उसके बाद काम डलवाते हो, उसके बाद उसका काम वो शुरू करवाते हो, इसलिए कि पैसा बर्बाद ना हो जाए, पैसा तबाह ना हो जाए। अल्लाह अकबर कबीरा, जो सबसे ज्यादा और सबसे बेहतरीन अमल नमाज है, रसूलुल्लाह को पसंद है, खुदा को पसंद है, उसको बगैर सीखे आदमी पढ़ने की कोशिश करता है। आका फरमाते हैं दुनिया में सबसे बेहतरीन काम ये है कि बाजमात नमाज पंजगाना अदा जो कर रहा है, ये सबसे अच्छा काम है। तेरी खेती से अच्छा है नमाज पंजगाना को बाजमात अदा करना। अल्लाह अकबर, तेरे काम काज से बेहतर है, तेरी दुकानदारी से बेहतर है, दुनिया के हर काम से बेहतर है। दुकान बनाने, मकान बनाने, शोरूम बनाने, फैक्ट्री चलाने, अल्लाह अकबर, इसकी और उसकी मजदूरी करने से बेहतर सबसे अच्छा अमल मुस्तफा फरमा रहे हैं नमाज है। अल्लाह पाक उन बुजुर्गों को सलामत रखे, अल्लाह उन मोमिनों को सलामत रखे जिनकी नमाज पंजगाना भी अदा होती है। सर्दी की लंबी लंबी रातें हैं, हमने देखा है तहज्जुद आकर के अदा कर रहे हैं, कुरान खोल करके बैठ रहे हैं। उलमा फरमाते हैं ये ऐसा टाइम होता है, अल्लाह अकबर कबीरा, पढ़ने वाला कुरान पढ़ रहा है, पढ़ने वाला कुरान की तिलावत कर रहा है, अब उसकी तिलावत को अल्लाह के फरिश्ते सुन रहे हैं, अल्लाह के फरिश्ते उसके पास बैठे हैं और उसकी तिलावत कुरान को समात फरमा रहे हैं। अल्लाह जिससे मोहब्बत फरमाता है, अल्लाह जिसे पसंद फरमाता है, उसे पंजगाना नमाज के साथ साथ तहज्जुद पढ़ने की तौफीक अता फरमा दिया करता है। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे सिर्फ 5 नमाजें फर्ज नहीं थी, तहज्जुद की नमाज भी मुस्तफा जाने रहमत पे फर्ज थी। अल्लाह अकबर कबीरा, अर्ज करना चाहता हूँ और लोगों, एक चीज जो नमाज है ये कितनी अहम है, कितनी अफजल है, इसको बगैर सीखे अल्लाह अकबर बगैर याद किए हम अदा करने की कोशिश करते हैं, बगैर सीखे हम पढ़ते चले जा रहे हैं कि अल्लाह ताला सब कबूल फरमा लेगा, अल्लाह ताला ऐसे ही कबूल फरमा लेगा। अल्लाह ने अक्ल भी तो दी है, अल्लाह ने दिमाग भी तो दिया है, अल्लाह ने अल्लाह अकबर मदरसे भी तो आपको मुहैया कराए हैं, आपके यहाँ मसाजिद भी तो है, आपके यहाँ मदारिस भी तो है, आपके यहाँ उलमा भी तो है। अगर आपको अलहम्दु शरीफ पढ़ना नहीं आती तो मुफ्ती अब्दुल अजीम साहब क़िबला के पास आए, इनसे अलहम्दु शरीफ को याद करें। आपको अत्तहियात याद नहीं है, अत्तहियात याद करें। आपको सना नहीं आता है, आप सना याद करें। नमाज जनाजा नहीं आती है, नमाज जनाजा याद करें। अल्लाह अकबर कबीरा, अर्ज कर रहा था, जिसको हमने खेल समझ रखा है, जिसको हमने आसान समझ रखा है, आओ जरा माजी में चलते हैं। अल्लाह अकबर मदीने की सरजमीन है, एक रसूल कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आशिक है, उनके कान में ये आवाज आई कि दमिश्क की सरजमीन पे हजरत अबू दरदा नबी पाक की हदीस बयान करते हैं, उन्होंने अपनी बीबी से इजाजत ली, अगर तेरी इजाजत हो तो मैं दमिश्क जाऊं। अपनी माँ से आकर के बोले, माँ हक माफ कर दे, दमिश्क जाऊं। बाप से बोले, अब्बा मुझे अपना हक माफ कर दो, दमिश्क जाऊं। बेटे दमिश्क किस लिए जाना चाहते हो? माँ ने कहा, बेटे लाल किस लिए जाना चाहते हो? बीबी ने कहा, सरताजे मन किस लिए जाना चाहते हो? कहा बीबी, कहा अम्मा, कहा अब्बा, कहा भाई, कहा बेटो, कहा बेटियों, मैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस सुनने दमिश्क जाना चाहता हूँ। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, दमिश्क का सफर शुरू कर दिया। चलते चलते पैरों में छाले पड़ गए, चला नहीं जाता था, कोई सीख लग जाती थी, कोई लकड़ी जख्म में लग जाती थी, कांप जाते थे, जिस्म पे कपकपी तारी हो जाती थी। अपने जख्म से गर्दो गुबार निकालते थे, रेत को निकाल
ڈالتے تھے پھر آگے کو سفر کرتے تھے. وہ چلتے رہے, چلتے چلتے اللہ اکبر آخر کار اپنی منزل کو پہنچے. دمشق میں آپ نے داخلہ لیا. چھوٹے چھوٹے بچے کھیل کود میں مشغول تھے, لہو و لعب میں مشغول تھے. ان بچوں کو نبی کے عاشق نے سلام کیا. اللہ اکبر, بچوں کو سلام کیا. آج ہمارا عالم یہ ہے, ہم بڑوں کو سلام نہیں کرتے. ہم تو اپنے باپ کو سلام نہیں کرتے, اپنی ماں کو سلام نہیں کرتے, اپنے چچا کو سلام نہیں کرتے, اپنے تایا کو سلام نہیں کرتے. لیکن نبی کے عاشق نے کھیلتے ہوئے بچوں کو سلام کیا اور پھر بچوں سے دریافت کیا کہ دمشق کی جامع مسجد کدھر ہے. بچوں نے کہا ادھر ہے. اللہ اکبر, اب یہ دمشق کی جامع مسجد میں پہنچے. اللہ اکبر کبیرہ. حضرت ابو درداء نے جب ان کو آتے ہوئے دیکھا, ارشاد فرمایا ان کو استقبال کرتے ہوئے میرے پاس تک لاؤ, اس لیے کہ ان کے وجود سے آقا کونین صلی اللہ علیہ وسلم کے شہر مدینے کی خوشبو آ رہی ہے. یہ نبی کے شہر سے آ رہے ہیں, یہ مدینہ طیبہ سے آ رہے ہیں. اللہ اکبر کبیرہ. یہ حضرت ابو درداء کے پاس پہنچے, جا کر کے سلام کیا. کہا ابو درداء, میرا اللہ جانتا ہے, میرے رسول جانتے ہیں, میں کسی اور کام کے لیے دمشق نہیں آیا ہوں, میں کسی اور غرض سے دمشق نہیں آیا ہوں. کہا کس لیے آئے ہو؟ کہا میں نے سنا ہے تم ایک نبی پاک کی حدیث یاد ہے. اللہ اکبر, تم اسے سناتے ہو, تم نبی پاک کی حدیث بیان کرتے ہو. میں اپنے آقا کی حدیث سننے آیا ہوں, میں اپنے آقا کی بات سننے آیا ہوں, میں اپنے آقا کا قول سننے آیا ہوں. آج تو جگہ جگہ نبی کی بات کرنے والے موجود ہیں, علماء موجود ہیں, اس لیے جلسوں کی اہمیت کم ہوتی چلی جا رہی ہے. اللہ 2 روپے عطا فرما دے, آدمی پروفیشنل بنتا ہے. ہمارا کام نہیں ہے جلسوں میں جانا, ہمارا کام نہیں ہے سبحان اللہ بولنا, غریبوں کا کام ہے سبحان اللہ بولنا. مجلس میں جانا غریبوں کا کام ہے. میں کہتا ہوں غریب کا کام نہیں ہے, نبی کے غلام کا کام ہے سبحان اللہ بولنا, نبی کے عاشقوں کا کام ہے. محفل میلاد میں آنا, ارادے روز بنتے ہیں مگر ٹوٹ جاتے ہیں. وہی اجمیر جاتے ہیں جنہیں خواجہ بلاتے ہیں, جب تک خدا کا حکم نہیں ہوتا پتہ بھی نہیں ہلتا. ارے تو کون ہوتا ہے نبی کی محفل میں نہ آنے والا؟ تو کون ہوتا ہے یہاں سبحان اللہ نہ بولنے والا؟ اپنی قسمت پہ رو, اپنی قسمت پہ ماتم کر کہ اللہ نے تجھے پسند ہی نہیں کیا کہ تو اللہ کی تعریف بیان کرے. سبحان اللہ بولنا کسی مولانا کے باپ کی تعریف نہیں, خدا پاک کی تعریف ہے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, مسلک اعلی حضرت, عظمت مصطفیٰ, علماء اہل سنت. سبحان اللہ ماشاءاللہ. میں تو بڑا ہوں مولانا, یہ اچھا نہیں لگتا. اللہ اکبر کبیرہ. اتنی دیر محفل میلاد میں بیٹھنا پڑتا ہے, بہت لمبا کھینچ دیتے ہیں. میں کہتا ہوں بتاؤ تو صحیح, چلو میں نے تمہارا مان لیا, تمہارا عذر مجھے قبول ہے کہ چلو گرمیوں میں رات جو ہے لمبی نہیں ہوتی, اب تو بڑی بڑی لمبی راتیں ہوتی ہیں. 1 بجے بھی آدمی سو جائے تو فجر میں آسانی سے اٹھ جاتا ہے. لیکن تو فجر میں بھی, اللہ اکبر, سردیوں کی لمبی لمبی راتوں میں بھی اگر تمہارے گھر والوں سے پوچھا جائے بتاؤ بیٹا تمہارے باپ کس وقت اٹھتے ہیں, بیٹا جواب دیتا ہمارے ابا 10 بجے اٹھتے ہیں, ہمارے ابا 9 بجے اٹھتے ہیں. مجھے پتا تو صحیح اب اس میں علماء کی کمی ہے, جلسے کی کمی ہے, کمی جلسے کی نہیں, کمی تیری ہے. تیری روح مردہ ہو چکی ہے, تیرے قلب میں جان نہیں ہے. اللہ اکبر. نبی سے سچا عشق کر لے, زمانے والے کو بتا دے کہ جینے کی طرف دیکھ نہ مرنے کی طرف دیکھ, جب چوٹ لگے دل پہ مدینے کی طرف دیکھ. اور تو کون ہوتا ہے نماز کے پڑھنے کے لیے نہ آنے والا؟ خدا تجھے بلاتا ہی نہیں ہے, خدا بلائے کھیت سے بھاگ کے چلا آئے گا, مکان سے بھاگ کے چلا آئے گا, دکان سے چلا آئے گا, بیٹھک سے اٹھ کے چلا آئے گا. اپنی قسمت پر رویا کر, خدا تجھے چاہتا ہی نہیں ہے کہ تو خدا کی عبادت کرے. خدا نے تجھے پسند نہیں کیا, اگر خدا پسند کر لے تو دوڑ کے آئے گا. بے شک حق ہے بھائی, بہت اچھے نام سے. خدا چاہے, تو نے خدا کو ناراض کیا ہے. توجہ ہے آپ کو, توجہ ہے بات سمجھ میں آ رہی ہے تو زور سے کہہ دو سبحان اللہ. تھوڑی سی دور سے آپ بھی کہہ دو سبحان اللہ, اور تھوڑی سی دور سے کہہ دو یا رسول اللہ. عزیزان ملت اسلامیہ, حضرت ابو درداء کے پاس پہنچے, جا کر کے کہا ابو درداء میرا خدا جانتا ہے
میرے رسول جانتے ہیں میں کسی اور غرض کے لیے دمشق نہیں آیا ہوں. میں نے یہاں تک کہ لمبی مسافت کو طے کسی غرض کے لیے دوسری غرض کے لیے نہیں کیا, بلکہ میری ایک غرض ہے, میرا ایک ہی کام ہے. تم نبی کی حدیث بیان کرتے ہو, نبی کی حدیث سننے آیا ہو, نبی کی حدیث سنا دو. اللہ اکبر کبیرہ. حضرت ابو دردہ نے نبی کی حدیث بیان کی. حضرت ابو دردہ بولے رسول کائنات فرماتے ہیں جو دین سیکھنے کے لیے, اللہ اکبر, جو دین حاصل کرنے کے لیے اپنے گھر سے چلے, اپنی بستی سے چلے, اپنے گاؤں سے چلے, اپنے شہر سے چلے, اپنے قریہ سے چلے, اپنی آبادی سے چلے, اپنے محلے سے چلے, جہاں تک بھی اس کو پہنچنا ہے, جہاں بھی عالم اس کو ملتے ہو, جہاں بھی نبی کی حدیث سنانے والے ملتے ہو. اگر جویا میں ہو, فتح پور سے جویا تک کا سفر کیا. اگر نبی کی بات سنانے والا امروہہ میں ہے, فتح پور سے جانے والا شخص امروہہ جا کر کے نبی کی حدیث سن رہا ہے, مراد آباد میں جا کر کے نبی کی بات سن رہا ہے. اللہ اکبر کبیرہ. اپنے گھر سے جہاں تک بھی سفر کرے گا, اللہ تبارک و تعالی اسے دنیا میں جنت کے راستوں میں سے ایک راستے پہ چلاتا ہے. اور جو دین سیکھتا ہے, جو دین حاصل کرتا ہے, اللہ اکبر کبیرہ, میرے نبی فرماتے ہیں جو بلوں کے اندر چوٹیاں ہوتی ہیں وہ بھی اس کی مغفرت کی دعا کرتی ہیں. جو سمندروں کے اندر, پانیوں کے اندر مچھلیاں ہوتی ہیں وہ بھی اس کی مغفرت کی دعا کرتی ہیں. آسمان والے اس کی بھلائی کی دعا کرتے ہیں, اہل زمین ان کی بھلائی کی دعا کرتے ہیں. توجہ فرمائیے عزیزان ملت اسلامیہ, آقا کونین صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں اطلب العلم ولو کان بالصین, علم دین حاصل کرو اگرچہ تمہیں ملک چین جانا پڑے. اللہ اکبر کبیرہ. علم دین کیا ہے؟ مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں, آؤ میں تمہیں بتاؤں. ایک بادشاہ کے بیٹے کی کہانی ہے. اللہ اکبر. بیٹے کا نام ہے مامور رشید. ان کے بیٹے جب پڑھنے لکھنے کے لائق ہوئے, انہوں نے اپنے بیٹے سے کہا بیٹے پہلے قرآن پڑھو, بیٹے پہلے دین حاصل کرو. عصری تعلیم بعد میں ہے, دنیاوی تعلیم بعد میں ہے. جیسے کہ آپ نے ایک نام سنا ہے اورنگزیب بادشاہ کا. اورنگزیب بادشاہ, عالمگیر اورنگزیب بادشاہ, یہ کتنے بڑے عاشق رسول تھے. اللہ اکبر کبیرہ. علماء کرام کی توجہ چاہوں, آج میں نے ان کے حوالے سے ایک بات بڑی دل کو چھو گئی جو آپ پڑھتے ہیں, یا شیخ عبد القادر جیلانی شیئن للہ, اے شیخ عبد القادر جیلانی اللہ کی رضا کے لیے ہماری مدد کیجئے. سرکار ہو اورنگزیب بادشاہ عالمگیر نے اپنی تلوار پہ سرکار غوث اعظم کا نام لکھوایا ہوا تھا. غوث پاک کا نام اورنگزیب بادشاہ کی تلوار پہ لکھا ہوا تھا, کندہ ہوا تھا. غور فرمائے, اورنگزیب بادشاہ کسی اور مسلک سے نہیں ہے. سنیوں اپنی قسمت پہ ناز کرو, ہم اہل سنت میں اللہ نے غوث اعظم کو رکھا ہے, اہل سنت میں غریب نواز کو رکھا ہے, اہل سنت میں صابر پاک کو رکھا ہے, اہل سنت میں اورنگزیب عالمگیر کو رکھا ہے. اورنگزیب عالمگیر اتنے بڑے قادری تھے, اتنے بڑے قادری تھے, اتنے بڑے قادری تھے, آپ کی تلوار پہ بھی غوث پاک کا نام لکھا ہوا تھا. اسی تلوار سے دشمنان اسلام کو دھول چٹائی ہے اورنگزیب بادشاہ نے. اللہ اکبر کبیرہ. سرکار اورنگزیب بادشاہ کے بیٹے جب حافظ قرآن بنے, اسلام کیوں آگے نہ بڑھتا, اسلام کیوں نہ پھیلتا. بادشاہوں کے گھر میں حافظ پیدا ہو رہے ہیں, آج حافظ اس کے گھر میں بنے گا جو غریب ہوگا, جو تھرڈ کلاس کا ناگرک ہوگا. جو غریب ہوگا اس کا بیٹا جائے گا مدرسے میں, جو امیر ہوگا اس کا بیٹا جائے گا اللہ اکبر اسکول میں, اس کا بیٹا جا کر کے اللہ اکبر عصری تعلیم حاصل کرے گا, انگلش میڈیم میں اس کا ایڈمیشن ہوگا. غریب کا بچہ جائے گا مدرسے میں. اللہ اکبر کبیرہ. حقارت کی نظر سے دیکھنے والوں مدرسوں کو کان کھول کر کے سن لو, مدرسوں کو حقارت کی نظر سے نہ دیکھو. مدرسے تو وہ ہیں جو تمہاری نماز جنازہ اور مغفرت کی دعا کرنے کے لیے طلبہ پیدا نہیں, اللہ اکبر, علماء پیدا کرتے ہیں. اور ان کی شان اس وقت نظر آتی ہے جب کسی کا بیٹا مصلی پہ جا کر کے اپنے باپ کی نماز پڑھاتا ہے, رب کی رحمت کو جوش آتا ہے. ہم نے مرنے والے کے عمل نہ دیکھے, اس کے بچے کے عمل دیکھے ہیں, اس کی مغفرت فرما دی. بے شک نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, مسلک اعلی حضرت, عظمت مصطفیٰ, علماء اہل سنت. سبحان اللہ, ماشاءاللہ. اورنگزیب بادشاہ کے بیٹے بن گئے حافظ قرآن.
कहा अल्लाह जाओ अपने दादा को कहो मुबारकबाद, दादाजी हाफिज कुरान मर गया, शाहजहां नाम है औरंगजेब बादशाह के वालिद माजिद का। कहा पोते मुझे खुशी नहीं है, अपने बाप से कह दे मुझे तो खुशी उस दिन होगी जिस दिन मेरा बेटा औरंगजेब हाफिज बनेगा। दादाजी क्यों, इसका मतलब तो समझाए। बोले बेटा मतलब ये है क़ियामत के दिन हाफिज कुरान के माँ बाप के सर पे ताज बना जाएगा, मैं तो दादा हूँ, औरंगजेब के सर पे बनेगा ताज, खुशी उसे होगी। अल्लाह अकबर कबीरा। बेटे ने आकर के कह दिया दादाजी ये कह रहे हैं खुशी तो औरंगजेब को है, ताज तो क़ियामत के दिन औरंगजेब आलमगीर के बनेगा, हमारे कौन सा ताज सर पे बांधा जाएगा। इतना सुना औरंगजेब बादशाह पूरे हिंदुस्तान पे हुकूमत करते हैं, अखंड भारत पे हुकूमत है। आज तो बढ़ चुका है ये भारत, कई हिस्सों में तकसीम हो चुका है ये मुल्क हिंदुस्तान। पाकिस्तान इसी से निकला, बांग्लादेश इसी से निकला, श्रीलंका इसी से निकला, अरे बोलो निकला कि नहीं निकला, नेपाल भी इसी से निकला। अल्लाह अकबर कबीरा। पाकिस्तान इसी से निकला, उस वक्त तो सब एक था, अखंड भारत था। इतने बड़े मुल्क पे औरंगजेब हुकूमत करते थे। अल्लाह अकबर कबीरा। सोचो तो सही इस्लाम ने कैसे कैसे हीरे और मोती पैदा किए हैं। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लाम या औरंगजेब बादशाह ने कहा शाहजहां मेरे वालिद माजिद ये कहते हैं कि मैं हाफिज कुरान बनूं तो मेरे अब्बा को खुशी होगी। हजरात इल्म दीन हासिल करने के लिए उम्र की भी कोई कैद नहीं होती है। 50 साल के लिए भी मदरसे का दरवाजा खुला हुआ है, 20 साल के लिए भी मदरसे का दरवाजा खुला हुआ है, 70 साल 75 साल के बुजुर्ग के लिए भी मदरसे का दरवाजा खुला हुआ है। लेकिन उनके बारे में क्या कहा जाए जिन्होंने मदरसे के दरवाजे बंद कर दिए हैं, जिन्होंने मदरसों के दरवाजों पर ताले लगा दिए, मदरसे का दरवाजा खुलता ही नहीं। दरवाजा खुलता है तो नमाज जनाजा के लिए, दरवाजा खुलता है तीजे के लिए। अल्लाह अकबर। मैं आप किसी को मतलब क्या है किसी को टारगेट नहीं कर रहा हूं, ये यहाँ की बात नहीं है। अल्लाह अकबर कई जगह की बात हो सकती है कि आज मदरसों के दरवाजे खुले हैं तो अल्लाह अकबर कबीरा मरने वालों के लिए खुले हैं। मदरसे के दरवाजे मरने वालों के लिए नहीं है, मदरसे के दरवाजे जिंदा लोगों के लिए खुलते हैं। मदरसा इंसान बनाता है। अल्लाह अकबर कबीरा। अगर खैर चाहो तो मदरसे में कुरान की तालीम, अल्लाह अकबर, छोटे छोटे बच्चों को मत कुरान की तालीम से आरास्ता पेरास्ता करो, अपने बच्चों को कुरान सिखाओ। अल्लाह अकबर कबीरा। तवज्जो कीजिए, अर्ज करना चाहता हूँ औरंगजेब बादशाह ने फौरन ही कुरान को खोला, याद करना शुरू कर दिया। यहाँ तक के 1 महीना गुजरा, 2 महीने गुजरे, 3 महीने गुजरे, 4 महीने बीते, 5 महीने बीते, 6 महीने गुजर गए। 6 महीने जैसे ही गुजरे हैं सरकार औरंगजेब बादशाह पूरे हाफिज कुरान बन के अपने वालिद माजिद शाहजहां की बारगाह में आए, सलाम पेश किया। बाबा जी सलाम अस्सलाम वालेकुम, तुम्हें मैं मुबारकबाद देने आया हूँ। अखंड भारत के बादशाह है, पूरे भारत पे हुकूमत करने वाला। अल्लाह अकबर कबीरा। अपने बाप शाहजहां से कह रहे हैं पूरे कुरान का हाफिज बन के आया हूँ, हिम्मत क्यों हारते हो कि मौलाना हमारी जबान नहीं पलटती है, हिम्मत क्यों हारते हो, उम्र बहुत हो गई है, हमसे पढ़ना नहीं आएगा, हम याद नहीं कर पाएंगे। हिम्मत करना तुम्हारा काम है, याद कराना परवरदिगार का काम है। तो हिम्मत तो कर, 50 साल को न देख, 75 साल को न देख, अल्लाह मदद करेगा तो 75 साल ही में नमाज याद हो जाएगी। वाह वाह, बेशक हक है। सुभान अल्लाह, माशाल्लाह, बहुत अच्छे भाई, माशाल्लाह। जरा मोहब्बत से कह दे सुभान अल्लाह। बहुत अच्छा खिताब हजरत अल्लामा मुफ्ती कासिम साहब क़िबला मंदरी ने आपके सामने पेश किया कि नहीं किया? बोलिए। जहेज के हवाले से पेश किया। अल्लाह अकबर। जरूरत है मैं ऐसे लोगों को इन्होंने नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत हजरत अल्लामा मुफ्ती इरशाद मंजरी, हजरत अल्लामा मुफ्ती इरशाद मंजरी, नारे तकबीर, नारे रिसालत। मुफ्ती साहिब क़िबला तशरीफ ला चुके हैं। खतीब अहले सुन्नत, नाशिर मसलके आला हजरत जो मॉरिशस भी अल्हम्दुलिल्लाह अपनी खिताबत के डंके बजा कर के आए। ये मुफ्ती अब्दुल अजीम साहब क़िबला मंजरी की काविशें हैं कि इन्होंने फ़ोन किया और ये फ़ौरन लब्बैक कहते हुए हाजिर आ गए। इंशाअल्लाह भी आप हजरत का नायाब खिताब समात फरमाएंगे, इंशाअल्लाह तबीयत बाग बाग हो जाएगी। और थोड़ी देर आपकी खिदमत कर लो, इजाज़त है? बोल दीजिए मेरे भाई सुभान अल्लाह बोल दीजिए। अल्लाह आप सबको सलामत रखे। हज़रात गिरामी,